सूरत तौबा। सूरत तौबा मदीना में नाजिल हुई और इसमें 129 आयतें और 16 रुकू हैं। बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही इल्लल्लज़ीना आहदतुम मिनल मुशरिकीन फसीहू फिल अर्ज़ि अर्बअत अशहुरिन वअलमू अन्नकुम गैरु मुअज्जिज़िल्लाहि व अन्नल्लाह मुज़िल काफिरीन व अज़ानुम मिनल्लाहि व रसूलिही इलन्नासि यौमल हज्जिल अकबर अन्नल्लाह बरीउम मिनल मुशरिकीन व रसूलुहु फ़इन तुब्तुम फ़हुव खैरुल लकुम व इन तवल्लैतुम फ़अलमू अन्नकुम गैरु मुअज्जिज़िल्लाह व बश्शिरिल्लज़ीना कफ़रू बिअज़ाबिन अलीम इल्लल्लज़ीना आहदतुम मिनल मुशरिकीन सुम्मा लम यंक़ुसूकुम शैअन व लम युज़ाहिरू अलैकुम अहदन फ़अतिम्मू इलैहिम अहदहुम इला मुद्दतिहिम इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुत्तक़ीन फ़इज़न सलख़ल अशहुरुल हुरुम फ़क़्तुलुल मुशरिकीन हैसु वजदतुमूहुम वख़ुज़ूहुम वह्सुरूहुम वक़उदू लहुम कुल्ल मरसद फ़इन ताबू व अक़ामुस्सलात व आतवुज़्ज़कात फ़ख़ल्लू सबीलहुम इन्नल्लाहा गफ़ूरुर रहीम व इन अहदुम मिनल मुशरिकीन इस्तजारक फ़अजिरहु हत्ता यस्मअ कलामल्लाहि सुम्मा अब्लिग़हु मअमनह ज़ालिक बिअन्नहुम क़ौमुन ला यअलमून कैफ़ यकूनु लिल मुशरिकीन अहदुन इन्दल्लाहि व इन्द रसूलिही इल्लल्लज़ीना आहदतुम इन्दल मस्जिदिल हराम फ़मस्तक़ामू लकुम फ़स्तक़ीमू लहुम इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुत्तक़ीन कैफ़ व इन यज़हरू अलैकुम ला यरक़ुबू फ़ीकुम इल्लन वला ज़िम्मह युरगूनकुम बिअफ़वाहिहिम व तअबा क़ुलूबुहुम व अक्सरुहुम फ़ासिक़ून इश्तरौ बिआयातिल्लाहि समनन क़लीलन फ़सद्दू अन सबीलिहि इन्नहुम साअ मा कानू यअमलून ला यरक़ुबून फ़ी मुअमिनिन इल्लन वला ज़िम्मह व उलाइका हुमुल मुअतदून फ़इन ताबू व अक़ामुस्सलात व आतवुज़्ज़कात फ़इख़्वानुकुम फ़िद्दीन व नुफ़स्सिलुल आयाति लिक़ौमिन यअलमून व इन नकथू अयमानहुम मिन बअदि अहदिहिम वطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا والله خبير بما تعملون ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله
वलम यख्श इल्लल्लाह फ़असा उलाइका अन यकूनु मिनल मुहतदीन अजअलतुम सिक़ायतल हज्ज व इमारतल मस्जिदिल हराम कमन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व जाहद फ़ी सबीलिल्लाह ला यस्तवून इंदल्लाहि वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल ज़ालिमीन अल्लज़ीना आमनू व हाजरू व जाहदू फ़ी सबीलिल्लाहि बिअम्वालिहिम व अनफुसिहिम अअज़मु दरजतन इंदल्लाहि व उलाइका हुमुल फ़ाइज़ून युबश्शिरुहुम रब्बुहुम बिरहमतिन मिन्हु व रिज़वानिन व जन्नातिन लहुम फ़ीहा नईमुम मुक़ीम ख़ालिदीन फ़ीहा अबदा इन्नल्लाह इंदहु अज्रुन अज़ीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तख़िज़ू आबाअकुम व इख़वानकुम औलिया इन इस्तहब्बुल कुफ़्र अलल ईमान व मन यतवल्लहुम मिनकुम फ़उलाइका हुमुज़ ज़ालिमून क़ुल इन कान आबाउकुम व अब्नाउकुम व इख़वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौन कसादहा व मसाकिन तरग़ौनहा अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिहि व जिहादिन फ़ी सबीलिहि फ़तरब्बसू हत्ता यअतियल्लाहु बिअम्रिहि वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल फ़ासिक़ीन लक़द नसरकुमुल्लाहु फ़ी मवातिन कसीरतिन व यौम हुनैन इज़ अअजबतुम कसरतुकुम फलम तुग़नि अन्कुम शैअन व ज़ाक़त अलैकुमुल अर्ज़ु बिमा रहुबत सुम्मा वल्लैतुम मुदबिरीन सुम्मा अंज़लल्लाहु सकीनतहु अला रसूलिहि व अलल मुअमिनीन व अंज़ल जुनूदन लम तरौहा व अज़्ज़बल्लज़ीन कफ़रू वज़ालिक जज़ाउल काफ़िरीन सुम्मा यतूबुल्लाहु मिन बअदि ज़ालिका अला मन यशाअु वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल मुश्रिकून नजसुन फला यक़रबुल मस्जिदल हराम बअद आमिहिम हाज़ा व इन ख़िफ़्तुम आइलतन फ़सौफ़ युग़नीकुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिहि इंशाअ इन्नल्लाहा अलीमुन हकीम क़ातिलुल्लज़ीन ला युअमिनून बिल्लाहि वला बिल-यौमिल आख़िर वला युहर्रिमून मा हर्रमल्लाहु व रसूलुहु वला यदीनून दीनल हक़्क़ि मिनल्लज़ीन ऊतुल किताब हत्ता युअतुल जिज़्यता अन यदिन व हुम साग़िरून वक़ालतिल यहूदु उज़ैरुन इब्नुल्लाहि वक़ालतिन नसारल मसीह इब्नुल्लाह ज़ालिक क़ौलुहुम बिअफ़वाहिहिम युज़ाहिऊन क़ौलल्लज़ीन कफ़रू मिन क़ब्ल क़ातलहुमुल्लाहु अन्ना युफ़कून इत्तख़ज़ू अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबन मिन दूनिल्लाहि वल मसीह इब्न मरियम वमा उमिरू इल्ला लियअबुदू इलाहन वाहिदा ला इलाहा इल्ला हु सुब्हानहु अम्मा युश्रिकून युरीदून अन युत्फ़िऊ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम व यअबल्लाहु इल्ला अन युतिम्म नूरहु वलौ करिहल काफ़िरून हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल-हुदा व दीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अलद्दीनि कुल्लिहि वलौ करिहल मुश्रिकून या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्न कसीरम मिनल अहबारि वर्रुहबानि लयअकुलूना अम्वालन नासि बिल-बातिल व यसुद्दूना अन सबीलिल्लाह वल्लज़ीना यक्निज़ूना अज़-ज़हब वल-फ़िद्दत वला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाहि फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها حباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر يغل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تغروه شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبتهم وقيل اقعدوا مع القاعدين لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوغعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون
قل لن يصبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمعون ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخوضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوا وبما كانوا يكذبون ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولم تقاتلوا معي عدوا
इन्नकुम रज़ीतुम बिलक़ुऊदि अव्वल मर्रतिन फ़क़उदू मअल ख़ालिफ़ीन वला तुसल्लि अला अहदिम मिनहुम मात अबदन वला तक़ुम अला क़ब्रिहि इन्नहुम कफ़रू बिल्लाहि व रसूलिहि व मातू वहुम फ़ासिक़ून वला तुअजिबक अम्वालुहुम व औलादुहुम इन्नमा युरीदुल्लाहु अन युअज़्ज़िबहुम बिहा फ़िद्दुनिया व तज़हक़ अन्फुसुहुम व हुम काफ़िरून व इज़ा उन्ज़िलत सूरतुन अन आमिनू बिल्लाहि व जाहिदू मअ रसूलिहि इस्तअज़नक उलुल क़ौलि मिनहुम व क़ालू ज़रना नकुम मअल क़ाइदीन रज़ू बिअन यकूनू मअल ख़वालिफ़ व तुबिअ अला क़ुलूबिहिम फ़हुम ला यफ़क़हून लाकिनिर रसूलु वल्लज़ीन आमनू मअहु जाहदू बिअम्वालिहिम व अनफुसिहिम व उलाइका लहुमुल ख़ैरातु व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून अअद्दल्लाहु लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हारु ख़ालिदीन फ़ीहा ज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम वजाअल मुअज़्ज़िरून मिनल अअराब लियुअज़्ज़न लहुम वक़अद अल्लज़ीन कज़बुल्लाह व रसूलहु सयुसीबुल्लज़ीन कफ़रू मिनहुम अज़ाबुन अलीम लैसा अलल दुअफ़ाइ वला अलल मरग़ा वला अलल्लज़ीन ला यजिदून मा युन्फ़िक़ून हरजुन इज़ा नसहू लिल्लाहि व रसूलिहि मा अलल मुहसिनीन मिन सबील वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम वला अलल्लज़ीन इज़ा मा अतौक लितहमिलहुम क़ुल्त ला अजिदु मा अहमिलुकुम अलैहि तवल्लौ व अअयुनुहुम तफ़ीज़ु मिनद्दम'i हज़नन अल्ला यजिदू मा युन्फ़िक़ून इन्नमस्सबीलु अलल्लज़ीन यस्तअज़िनूक वहुम अग़निया रज़ू बिअन यकूनू मअल ख़वालिफ़ि व तबअल्लाहु अला क़ुलूबिहिम फ़हुम ला यअलमून यअतज़िरून इलैकुम इज़ा रजअतुम इलैहिम क़ुल ला तअतज़िरू लन नुअमिन लकुम क़द नब्बअनल्लाहु मिन वसयरल्लाहु अमलकुम व रसूलुहु सुम्मा तुरद्दून इला आलिमिल ग़ैबि वश्शहादति फ़युनब्बिउकुम बिमा कुन्तुम तअमलून सयहलिफून बिल्लाहि लकुम इज़ा इंक़लब्तुम इलैहिम लितुअरिज़ू अन्हुम फ़अरिज़ू अन्हुम इन्नहुम रिज्सुन व मअवाहुम जहन्नम जज़ाअन बिमा कानू यक्सिबून यहलिफून लकुम लितरगौ अन्हुम फ़इन तरगौ अन्हुम फ़इन्नल्लाह ला यरग़ा अनिल क़ौमिल फ़ासिक़ीन अल-अअराबु अशद्दु कुफ़्रन व निफ़ाक़न व अजदरु अल्ला यअलमू हुदूद मा अंज़लल्लाहु अला रसूलिही वल्लाहु अलीमुन हकीम वमिनल अअराबि मन यत्तख़िज़ु मा युन्फ़िक़ु मग़रमन व यतरब्बसु बिकुमुद्दवाइर अलैहिम दाइरतुस्सऊ वल्लाहु समीउन अलीम वमिनल अअराबि मन युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व यत्तख़िज़ु मा युन्फ़िक़ु क़ुरबातिन इन्दल्लाहि व सलवातिर रसूल अला इन्नहा क़ुर्बतुल लहुम सयुदख़िलुहुमुल्लाहु फ़ी रहमतिहि इन्नल्लाहा गफ़ूरुर रहीम
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عليكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المتطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
वमा कान अल्लाहु लियुज़िल्ल क़ौमन बअद इज़ हदाहुम हत्ता युबय्यिन लहुम मा यत्तक़ून इन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम इन्नल्लाह लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ि युह्यी व युमीतु वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर लक़द ताबल्लाहु अलन नबिय्यि वल मुहाजिरीन वल अंसारि अल्लज़ीना इत्तबऊहु फ़ी साअतिल उसरति मिन बअदि मा काद यज़ीग़ु क़ुलूबु फ़रीक़िम मिनहुम थुम्मा ताब अलैहिम इन्नहु बिहिम रऊफ़ुर रहीम वअला सलासति अल्लज़ीना खुल्लिफ़ू हत्ता इज़ा ज़ाक़त अलैहिमुल अर्ज़ु बिमा रहबत वज़ाक़त अलैहिम अनफ़ुसुहुम वज़न्नू अल्ला मल्जअ मिनल्लाहि इल्ला इलैहि सुम्मा ताब अलैहिम लियतूबू इन्नल्लाह हुवत तव्वाबुर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तक़ुल्लाह वकूनू मअस सादिक़ीन मा कान लिअहलिल मदीनति वमन हौलहुम मिनल अअराबि अन यतखल्लफू अन रसूलिल्लाहि वला यरग़बू बिअन्फुसिहिम अन नफ्सिहि ज़ालिक बिअन्नहुम ला युसीबुहुम ज़मअun वला नसबun वला मख़मसतुन फ़ी सबीलिल्लाहि वला यतअून मौतिअन यग़ीज़ुल कुफ़्फ़ार वला यनालून मिन अदुव्विन नैलन इल्ला कुतिब लहुम बिही अमलुन सालिह इन्नल्लाह ला युज़ीअु अज्रल मुहसिनीन वला युन्फ़िक़ून नफ़क़तन सग़ीरतन वला कबीरतन वला यक़तऊन वादियन इल्ला कुतिब लहुम लियजज़ियहुमुल्लाहु अहसन मा कानू यअमलून वमा कानल मुअमिनून लियन्फ़िरू काफ़्फ़ह फ़लौला नफ़र मिन कुल्लि फ़िरक़तिन मिनहुम ताइफ़तुन लियतफ़क़्क़हू फ़िद्दीनि वलियुन्ज़िरू क़ौमहुम इज़ा रजअू इलैहिम लअल्लहुम यहज़रून या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ातिलुल्लज़ीन यलूनकुम मिनल कुफ़्फ़ारि वलियजिदू फ़ीकुम ग़िल्ज़ह वअलमू अन्नल्लाह मअल मुत्तक़ीन वइज़ा मा उन्ज़िलत सूरतुन फ़मिनहुम मन यक़ूलु अय्युकुम ज़ादतहु हाज़िही ईमाना फ़अम्मल्लज़ीना आमनू फ़ज़ादतहुम ईमाना वहुम यस्तबशिरून वअम्मल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम मरग़ुन फ़ज़ादतहुम रिजसन इला रिजसिहिम वमातू वहुम काफ़िरीन अवला यरौन अन्नहुम युफ़्तनून फ़ी कुल्लि आमिन मर्रतन औ मर्रतैनि सुम्मा ला यतूबून वला हुम यज़्ज़क्करून वइज़ा मा उन्ज़िलत सूरतुन नज़र बअज़ुहुम इला बअज़ हल यराकुम मिन अहदिन सुम्मा इंसरफ़ू सरफ़ल्लाहु क़ुलूबहुम बिअन्नहुम क़ौमुन ला यफ़क़हून लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिलमुमिनीना रऊफ़ुर रहीम फ़इन तवल्लौ फ़क़ुल हस्बियल्लाह ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। अच्छी बात को दूसरों तक पहुंचाना सदक़ा जारिया है। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफ़िज़।